आमाल नबूवत जो है वो दावत, तालीम और तज़किया, इबादत और खिदमत, यही चीजें वही है हमारे पास, उसी की हम दावत दे रहे हैं। फिर क्या वजह है कि ये बातिल खत्म नहीं हो रहा है, मेरे घर तक में से खत्म नहीं हो रहा। ये है मेरे और आपकी और करने की चीज, सोचने की चीज। आदमी एक कारोबार करता है, बैठ कर सोचता है कि यार मेरी दुकान क्यों नहीं चलती, मेरे बाद में मेरा पड़ोसी वो दुकान लाया तो उसने नया बंगला खरीद लिया और मैं भी कर्जे से बाहर नहीं आ रहा हूं। आज मेरे भाइयों, मुझे बस अर्ज करना है, बैठो सोचो मेरी बात पर, तश्कील मुझे नहीं कर, गौर करो। इस दावत की मेहनत को मैं और आप कितने साल से कर रहे हैं? मेरा साल जो लगा था वो 1967 में लगा। मेरी उम्र के जो लोग होंगे 55 साल तो मुझे दावत की मेहनत में चलते चलते हुए, 55-57। आप हजरात में से किसी के 20 साल, 25 साल, 30 साल हो रहे। और ऐसे मैं और आप दो नहीं है, पूरे सूबे गुजरात में, पूरे हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया में कितने। वहां अल्लाह के नबी ने मेहनत की तो 23 साल में दुनिया का बातिल टूट गया। और यहां मैं और आप मेहनत कर रहे हैं तो हमारे पास में अभी कोई गांव ऐसा नहीं है कि जिसमें ये कहे कि 100% दीन है। छोड़ दो शहर को, छोड़ दो जिले को, छोड़ दो तालुके को, कोई शहर हम पेश नहीं कर सकते, कोई बड़ा कस्बा हम पेश नहीं कर सकते। बल्कि हाल यह है कि 5 वक्त के नमाज़े 100% हमें ढूंढने पड़ते हैं किसी बस्ती में। क्या वजह है कि 23 साल और इस तबलीग की मेहनत को शुरू, दारुल देवन को कायम हुए 150 साल के ऊपर हो गया। इस तबलीग की मेहनत का पहला गश्त जो हुआ था ये 1925 में फिरोजपुर जड़का में बेवाक में हुआ था। आज क्या है 2000 साल हो गए, वहां 23 साल में हो रहा है और यहां 100 साल में हो गए। एक एक बस्ती का बातिल नहीं टूटा है अब तक। क्या फर्क है, क्या वजह है? अल्लाह के नबी जो आमाल दावत लेकर आए थे, हम उसी की दावत दे रहे हैं। हम दावत दे रहे हैं, हम तालीम कर रहे हैं, हम इबादत की दावत दे रहे हैं, हम खिदमत की दावत दे रहे हैं। वही आमाल जो सरकार ने जिसके जरिए से आलम के बातिल को तोड़ा, वही आमाल मैं और आप आज कर रहे हैं। कोई फर्क नहीं है, वही कुरान पाक है। क्या वजह, क्या वजह? 100% हम अपनी मस्जिदों में नमाज ही नहीं बना सके। जरा बैठो, इस पर गौर करो, क्यों हो रहा है, क्यों? आमाल तो वही है। आमाल नबूवत जो है वो दावत, तालीम और तज़किया, इबादत और खिदमत, यही चीजें वही है हमारे पास, उसी की हम दावत दे रहे हैं। फिर क्या वजह है कि ये बातिल खत्म नहीं हो रहा है, मेरे घर तक में से खत्म नहीं हो रहा। ये है मेरे और आपकी और करने की चीज, सोचने की चीज। आदमी एक कारोबार करता है, बैठ कर सोचता है कि यार मेरी दुकान क्यों नहीं चलती, मेरे बाद में मेरा पड़ोसी वो दुकान लाया तो उसने नया बंगला खरीद लिया और मैं भी कर्जे से बाहर नहीं आ रहा हूं। नादान से नादान बच्चा भी सोचता, खाली तबलीग तबलीग तबलीग, क्या मतलब?
उससे हमें क्या मिल रहा है? हमारा जो निशाना है उस निशाने के हम कितने करीब जा रहे हैं? वरना एक भीड़ है साहब, तबलीग वालों की भीड़, जमा हो जाओ, बिखर जाओ। और कुव्वत जो इज्तिमाइयत और ताकत जो बननी चाहिए वो नहीं बन रही। नजर से आता है, दूर से नजर आता है सब एक, लेकिन फिर बिखर गए। ये तरबूजों का ट्रक देखा है तुमने? हमारी गुजराती में कहा जाता है कालेगड़ों में गौर। बाहर से पूरा जमा नजर आता है, एक एक मिला हुआ, लेकिन जहां आपने ट्रक का डाला खोला, फिर हर खरबूज अलग है, हर तरबूज अलग है। क्या है हमारा मसला? हम में इबादत नहीं आ रही, हम में मामलात हमारे ठीक नहीं हो रहे, मुआशरत ठीक नहीं हो रही, दूसरों को तो क्या पेश कर सके, हम अपने घर के लिए नमूना नहीं। हम इस मेहनत को क्यों कर रहे हैं? क्या चाहते हैं? आप सारे मेरे साथी हो, मेरे दोस्त हो, आप कुर्बानी देने वाले हो, हमारे दुख के साथी हो तुम लोग। आज मैं आपसे अपना दिल खोल करके कह रहा हूं कि कौन सी चीज है जो हमें परेशान किए हुए? क्यों नेताजी नहीं आ रहे? सारी नबियों से दुनिया का रुख बदल गया। जितने नबी आए उन्होंने दुनिया का रुख बदल करके गए। वही लाइन है, वही मेहनत है, वही कुरान है, वही नबी है, वही नबी की बातें हैं। क्या वजह है? सोचो तो सही, क्या है? क्यों ये हो रहा है? ठीक है, चिल्ले की जमातें भी निकल जाती है, 4 महीने की जमातें भी निकल जाती है, जमातों का तादाद बढ़ती चली जा रही है, मैं इससे इनकार नहीं कर रहा हूं। 2005-6 के अंदर में पूरे गुजरात से 6-7 जमातें बैरून जाती थी। अल्लाह का शुक्र है इस वक्त में एक साल के अंदर में 75-80 जमातें जाती। ये नहीं कह रहा हूं, जमातें भी खूब जा रही, चिल्ले की भी जा रही, 4 महीने की भी जा रही, मजमा भी बढ़ रहा है, हजारों की तादाद में लोग। लेकिन दुनिया में जो मकसूद है हमारा पूरा दीन जिंदा होना, वो दीन क्यों जिंदा नहीं हो रहा? मुझे इसका जवाब दो। क्यों मेहनत कर रहे हैं मैं और आप, क्यों थक रहे हो जब इसका नतीजा नहीं आ रहा? और इस मेहनत के बगैर तो हमारी जिंदगी बनेगी नहीं, दीन के बगैर। और तो करो, खाली करने के लिए करो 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 करो, क्यों कर रहे हो? सोचो अपने दिमाग से। ये तो मजमा बहुत मखलूद है। अगर आप 500 दोस्त होते, मैं बैठकर आपसे बात करता। इस वक्त में बहुत तबीयत पर असर है। कहां? अब वही ताजिर दूसरे ताजिर से मिलता है, मतलब भाई बहन है, તમારી દુકાનમાં આટલો નફો છે, મારી દુકાનમાં આટલું શું કારણ? હું બિઠાકર બતા દેતા ખરીદી તારી કેવી છે, વેચાણ કેવું છે, સ્ટાફ કેવો છે, और वहीं पकड़ लेता है वो यहां भूल कर रहा है। मैं और आप बैठकर सोचे कि मेहनत इतनी मजबूत मेहनत है कि दिलों के रुखों को बदलती है। ये तालीम का हल्का जो है और तालीम का अमल है, इसकी ताकत जानते हैं? एक शराबी, कबाबी, गुनहगार मस्जिद की जमात जाती है तालीमी गश्त के लिए, उसको उठा करके ले आती है और ला करके बिठाती है, और आधा घंटा बैठता है तालीम में और आंखों में से आंसू जारी हो जाते हैं।
تعلیم اتنی طاقتور ہے. ایک اجتماع میں بیان کے لیے آتا ہے خالی دیکھنے کے لیے اور زندگی کھڑا ہو کر 4 مہینے لگا دیتا ہے. دعوت کی بات کرتے اتنی طاقت. جب عمل اتنا طاقتور ہے، کام اتنا طاقتور ہے، تو پھر ہماری محنتوں کے ذریعے سے نتیجہ کیوں نہیں آ رہا؟ بولو کوئی بات ذہن میں ہو تو کیوں نتیجہ نہیں آ؟ خالی بھیڑ ہے جمع کرنی. ہمارے اجتماع میں 5,000 مجمع آیا، ہمارے اجتماع میں 10,000 کا مجمع آیا، رات کو کھانا بنایا 12,000 کا کم پڑ گیا، پھر بنانا پڑا. السلام علیکم، ختم ہو گیا. آپ تو بڑے سمجھدار لوگ ہو. ہم اس محنت کے ذریعے سے کیا چاہتے ہیں اور وہ کیوں نہیں ہو رہا ہے؟ زندگیوں کا رخ کیوں نہیں بدل رہا ہے؟ جبکہ دعوت کی برف کی خاصیت ہاتھ کو ٹھنڈا ہونا ہے، ایسے دعوت کی خاصیت زندگی کے رخ کو بدلنا ہے. کیوں نہیں بدل رہا ہے؟ یہ میرا سوال ہے، تو سوچو، غور کرو. اور بہت غور کرنے کے بعد 2 چیزیں سمجھ میں آتی. ہم میں اور صحابہ میں کیا فرق ہے؟ اعمال تو وہی ہے، قرآن وہی ہے ہمارا ان کا. ہم میں اور ان میں کیا فرق ہے کہ وہاں 23 سال میں نتیجہ آیا، یہاں 100 سال میں نہیں آ رہا؟ ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ معاملہ ہے. صحابہ فرماتے ہیں بایان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعہ فی العسر والیسر منشطا ومکرہ، کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی، ہم آپ کی سنیں گے اور مانیں گے. تنگی ہوگی تو، کشادگی ہوگی تو، جی چاہے گا تو، جی نہیں چاہے گا تو، ہر حال میں ہم آپ کی بات کو مان کر چلیں. بس یہ ایک بنیاد انہوں نے بنائی. اور حالات میں 23 سال میں ساری چیزیں آئی. غزوہ احد میں 70 صحابہ، مدینہ منورہ اس زمانے میں مشکل سے 1000 گھروں کا نہیں تھا، 70 صحابہ اس جنگ میں شہید ہوئے. اور ایک آدمی کے شہید ہونے کے معنی جانتے ہو؟ یہ کسی کا باپ ہے، یہ کسی کا بیٹا ہے، یہ کسی کا چچا ہے، یہ کسی کا ماموں ہے، یہ کسی کا بھائی ہے. کتنے رشتے متاثر ہوتے ہیں ایک آدمی کے مرنے پر. 70 صحابہ شہید ہو چکے ہیں، 70 صحابہ زخمی ہیں، خون بہ رہا ہے. اور اس حال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہمراہ الاسد چلنا ہے. ہمراہ الاسد چلنا ہے. اور اگلا حکم، یہ تو ایک نہیں، اگلا، ہمراہ الاسد میں ہمارے ساتھ وہی جائیں گے جو احد میں تھے. نہیں، اب احد میں جو تھے وہ تو زخمی ہے. احد میں جو تھے اس کے گھر میں تو کوئی شہید ہو کر کے اس کی لاش پڑی ہوئی ہے. اور اس حال میں ہمراہ الاسد میں صحابہ گئے. اور ایک واقعہ میں جو عام طور پر سنایا کرتا ہوں، 2 بھائی تھے، دونوں بھائی زخمی تھے، دونوں چلے تو دونوں کے زخموں سے خون بہنے لگا. ایک بھائی نے دوسرے بھائی سے کہا بھائی وہاں جا کر کام کرنا ہے، اس طریقے سے تو دونوں راستے میں شہید ہو جائیں گے. ایک کام کر، میرے کندھے پر تو بیٹھ جا، تو وہاں پہنچتے پہنچتے اگر میرا وقت آ جائے گا تو میں چلا جاؤں گا، تو کچھ کام کرے گا.
اب اکیلا ویسے ہی چلتا تھا تو خون گر رہا تھا، اپنے بھائی کو جب کندھے پر بٹھا کر کے چلا ہے تو گوشت کے لوتھڑے گرنے میں، لیکن اوپر والا یہ نہیں کہتا کہ اللہ کے نبی سے معذرت کر لے، نیچے والا یہ نہیں کہتا۔ صحابہ نے اسے کام بنایا تھا، کام ہے۔ اور زندگی کے تمام موقعوں پر ایک حضرت ابی بن کعب ایک مرتبہ شریک نہیں ہو سکے، خدا کی طرف سے عتاب یہ ہے، سمجھنے کی چیز۔ یہ دیکھو میرے پیارو، یہ راہ دعوت ہے، یہ راہ دعوت ہے، اور دعوت کی راہ میں حق تعالی شانہ داعی کی حالات کے راستے تربیت کرتے ہیں۔ جب دین کا تقاضا آئے گا تو اللہ سامنے دنیا کا تقاضا لا کر رکھ دیں گے، جب دین کا تقاضا آئے گا تو سامنے ایسے مسائل کہ اجڑ جاؤں گا تو، جب دین کا تقاضا آئے گا تو سامنے یہ آئے گا کہ زندگی بھر کے لیے کنگال ہو جاؤں گا۔ بیچ میں ایک گلی ہوتی، سامنے تقاضا ہے، یہاں بندہ ہے، اب یہاں سے گزرنا ہے۔ عقل یہ کہتی ہے، حالات یہ کہتے ہیں، آنکھیں یہ کہتی ہے گیا ہمیشہ کے لیے۔ اس گلی سے جو گزارا جاتا ہے وہ ہے تربیت، اس سے بندے کا اور اللہ کا رشتہ جڑتا ہے، اس سے بندے کا اللہ کے سے تعلق بنتا ہے اور ایمانی کیفیت اس کی بنتی ہے۔ اب یہ بندہ اس موقع پر اگر یہاں بیٹھ گیا اور آگے نہیں بڑھا، ٹھیک ہے 2 دن کے بعد چلا جائے گا، ٹھیک ہے 1 ہفتے کے بعد چلا جائے گا، ٹھیک ہے 1 مہینے کے بعد چلا جائے گا، ملتا ہے تو دنیا کے سامنے آتا ہے کہ یہ محنت کرنے والے دعاؤں کے راستے سے اپنے مسائل کو کیسے حل کراتے ہیں اور اس کے اپنے اندر کا یقین کرتے ہیں۔ اب مسئلہ بس یہ ہے، صحابہ میں اور ہم میں جو فرق ہے وہ یہاں آ کر فرق آ گیا۔ ہم میں ہیں 3 دن لگانے والے بہت سارے پورا مجمع میں، چلے لگانے والا پورا مجمع ہے، 4 مہینے لگانے والا پورا مجمع ہے، روزانہ کے 2.5 گھنٹے دینے والا مجمع ہے۔ لیکن اگر میں آپ سے ایک سوال کروں کہ اس مجمع میں ایسے کتنے ساتھی ہیں کہ 3 سال سے ان کے مہینے کے 3 دن کا کبھی ناغہ نہیں ہوا؟ 3 سال میں کبھی مہینے کے 3 دن اس کے گئے نہیں؟ ہاتھ اٹھاؤ، کتنا مجمع ہے ایسا؟ ہو گیا 10-12 ساتھی، چلو میں کہہ رہا ہوں 12، اندازہ کیا ہے؟ اس مجمع میں ایسے کتنے ہیں کہ جن کے 10 سال سے چلہ اس کا وقت ہو گیا کبھی ناغہ نہیں ہوا؟ 50 تو آج۔ اس مجمع میں ایسے کتنے ہیں کہ جن کے کبھی 2.5 گھنٹے غائب نہیں ہوئے؟ اپنے آپ کو دیکھو، ادھر ادھر مت دیکھو، مجھے کسی اور کو نہیں، میں اپنے کو پوچھوں، آپ اپنے آپ کو پوچھو۔ ایک مجمع میں ایک بھی آدمی نہیں ہے جس کے 2.5 گھنٹے لگے۔ 2.5 گھنٹہ کیا ہے جانتے ہو؟ گھروں میں دین کیوں نہیں آ رہا؟ جماعتیں کیوں نہیں بن رہی؟ میں عام طور پر مثال دیا کرتا ہوں کہ آپ کھیڑوت لوگ ہیں، آپ کے اس کھیت میں آپ نے باجرہ بویا ہے، اس کھیت میں آپ نے کپاس بویا ہے، اس کھیت میں تمباکو ہے، اس کھیت میں گیہوں ہے، اس کھیت میں سب کچھ، لیکن ان سب کے بیچ میں آپ کا بورنگ ہے، بورنگ چالو ہے، تمام کھیت ہرے بھرے، بورنگ بند ہوا تو گیہوں اپنی جگہ سوکھے گا، تمباکو اپنی جگہ سوکھے گا، کپاس اپنی جگہ سوکھے گا،
अब ये 2.5 घंटे बोरिंग है, और इस मजमे में 10 आदमी भी ऐसे नहीं है कि पाबंदी से 2.5 घंटे लगते। 2.5 घंटे के जरिए से नमाजी बढ़ेंगे, 2.5 घंटे के जरिए से तालीम में बैठने वाले बढ़ेंगे, 2.5 घंटे के जरिए से घरों की तालीम जिंदा होगी, 2.5 घंटे के जरिए से 3 दिन की जमात हर फर्द 3 दिन में जाएगा, 2.5 घंटे के जरिए से हर फर्द चिल्ले में जाएगा। ये मेन बोरिंग जो है वो नहीं हमारे पास। वजह क्या है? कुछ नहीं। कोई आदमी आप में ऐसा नहीं है कि जो 8 घंटे उसको घर सोने के लिए दे दो, 7 घंटे उसको कारोबार के लिए दे दो, 1-2 घंटे खरीदो फरोख्त के लिए दे दो। कोई आप में ऐसा नहीं है। आप, मैं भी हूं आपका साथी, हम में कोई ऐसा नहीं है कि जिसके पास में 3-4 घंटे फारिग नहीं। कौन सी तबलीग? किस धोखे में है मैं और आप? जब ये बुनियाद नहीं है, दीन कहां से आएगा? काम तो नीचे से। देखो, हमेशा याद रखो, दुनिया की हुकूमतों के फैसले ऊपर से आते, खिलाफत जो है वो नीचे से चलती। ये दरख्त जो है ना, ये नीचे उसकी जड़ से कायम। अगर जड़ नहीं है तो ये दरख्त सूख जाएगा शाम तक। ये बुनियादी आमाल है जो हमारी जिंदगी को बदलते हैं, लेकिन इस बुनियादी आमाल हमारे पास नहीं। हम 4 चिल्ले की जमातें भी भेज देते हैं, 4 महीने की भी भेज देते हैं, खूब जाती है जमातें। तो अक्का दुक्का जाते हैं। अगली बार इसने चिल्ला लगा दिया, अगली बार इन्होंने लगा दिया, जमात तो बन गई। इसलिए मेरे भाइयों, ये रस्म नहीं, कुछ फैसले करो। आज 2025 में कुछ फैसला करना है कि कुछ बुनियादी हमें जड़ से निकलना है। मैं नहीं करूंगा आपकी बैरून वगैरह की तश्कीलें, होती रहेगी, वो बुनियाद से उठना है। बुनियाद क्या है? रोजाना की 2 तालीमें, हफ्ते के 2 गश्त, रोजाना का मशवरा और 2.5 घंटे, माहाना 3 दिन 27 दिन मेहनत करके अपनी जमात बना करके खुद जाना है। फिर इसके बाद साल का चिल्ला और अल्लाह तौफीक दे 4 और अल्लाह तौफीक दे बेरू। बुनियाद यहां से। अगर बुनियाद नहीं है, कुछ नहीं। धोखा है भाई, मुझे और आपको तबलीग का धोखा है। जिंदगी का रुख नहीं बदले। जिंदगी का रुख नहीं बदले। एक मोतक भी मजमा वो है जो इन बुनियादी अमाल पर कायम है। आप देखोगे 1-2 साल के अंदर में आपके पूरे जिले में कोई ईमान वाला बाकी नहीं होगा जो नमाज और दीन की तरतीब पढ़ना है। कोई टारगेट तो हम तय करें, शुरू तो हम कहीं से करें, बुनियाद तो हम कहीं से बनाएं। अब यह है कि मैं कहूंगा कौन तैयार, सब हाथ ऊंचा कर देंगे। उसको ऊंचा करने वाले को भी पता, आदत हो गई। अब इससे नहीं होगा। किसको दिखाना है हमको? किसको बताना है? हमें कहां देनी है पूरी रिपोर्ट? अपने आप से पूछो। मैं अपने से पूछूं उस्मान कहां खड़ा है? आप अपने आप से पूछो, कहां है तू? तेरे ईमान की क्या कैफियत है? तेरा खुदा के खौफ की क्या कैफियत है? तेरी नमाजों में 25 साल पहले तू 4 महीने लगाए थे, उस नमाज में और आज की नमाज में क्या फर्क है तेरा? 2002 से पहले सब गठड़ी वाले थे, आज मैं पूछूं तो दुकानें हैं तुम्हारे पास। उस जमाने में सैकड़ों में कमाते थे, अभी लाखों में कमाते हैं 25 साल में। तो मैं ये पूछ रहा हूं कि 25 साल में मैं और आप 4 महीने लगा चुके, हमारे ईमान में क्या तरक्की हुई?
ہماری نماز کا کیا حال ہے؟ ہمارا اللہ سے خوف کا کیا حال ہے؟ اوروں کا حساب مت کرو، میں اپنا کروں، آپ اپنا کرو، اس لیے کہ مجھے اپنی قبر میں جانا ہے، آپ کو اپنی قبر میں جانا ہے۔ دنیا کے اچھا کہنے سے کچھ نہیں ہوگا جب تک اللہ اچھا نہ کہے۔ اس لیے آج فیصلے پر آؤ، آج فیصلے پر آؤ کہ ایسے ہی چلنا ہے، بھیڑ اکٹھا کرنی ہے، یا زندگی کے رخ کو صحابہ کے رخ پر لانا ہے؟ بولو۔ اگر ایسے ہی چلنا ہے ٹھیک ہے، ہم تمہاری تشکیل کر لیں گے، کچھ لوگ بیرون لگائیں گے، کچھ لوگ 4 مہینے کریں گے، کچھ لوگ یہ کریں گے، ختم ہو گئی مطلب، چلو سبحان اللہ الحمد للہ۔ اور اگر آج کسی رخ پر آنا ہے تو فیصلہ کرو آج کہ آج سے مقامی اعمال میری ذات سے نہیں جائیں گے، کچھ بھی ہو جائے۔ 2.5 گھنٹے میرے وقت گھڑی دیکھ کر کے ایک ہی گھر کی ملاقات اور مجھے لگانا ہے۔ مہینے کے 3 دن دنیا کچھ بھی ہو جائے۔ مجھے ایسے لوگ بھی ملے ہیں کہ جنہوں نے یہ کہا مولانا 34 سال ہو گئے میرے مہینے کے 3 دن نہیں گئے۔ میں نے کہا کیا بات کرتا ہے؟ ان کا ہم ہونا۔ میں نے کہا تیرے 3 دن کا وقت بعض مرتبہ تو عید کے دن ہے۔ ان کا بالکل آئے۔ میں نے عید کے دن اپنی جماعت بنائی اور جماعت بنا کر کے میں گیا۔ میرے بیٹی کی شادی کا موقع آیا، میں جماعت میں گیا۔ یہ وہ لوگ ہیں۔ میرا گشت کا دن آگے پیچھے نہیں ہو سکتا، سب کچھ ہو سکتا ہے۔ ہمارے انگلینڈ میں ہمارے بعض ساتھیوں کے متعلق یہ مشہور ہو گیا کہ بھائی فلاں خاندان کو دعوت دینی ہے، اور تو کسی نے کہا کہ کیا دیوس ہے ان کا મંગળના દિવસે જ મતલબ છે એ નહીં આવે, એટલે એ લોકોનો ગસ્ટનો દિવસ છે એ નહીં આવે। એમને બોલાવવા હોય તો બીજો દિવસ રાખો। دنیا کو معلوم ہو اس عزم پر آئے، اللہ نے ان سے کہا۔ اس لیے آج مجھے تو بس مفتی صاحب معاف کریے گا مجھے، میں تو بس اس مجمع سے یہ بنیادی باتیں چاہتا ہوں، اس مجمع میں سے اللہ کو سامنے رکھ کر ایک اللہ کو سامنے رکھ کر اندر کی عزم کے ساتھ روزانہ کی 2 تعلیمیں، روزانہ کے 2.5 گھنٹے، روزانہ کا مشورہ، ہفتے واری 2 گشت، مہینے کی 3 دن کی جماعت بنا کر کے خود جانا، خود بنانے خود جانا، اور سال کے چلے 4 مہینے کی جو ترتیب ہے کہ یہ میری ذات سے کرنا، اور اپنے انفرادی اعمال۔ میرے دوستوں کیا کہوں آپ، جس اللہ کی طرف ہم بلاتے ہیں اس اللہ سے کیا تعلق ہے میرا اور آپ کا؟ میرے ساتھی، میں جیسے ہوں بیان کر رہا ہوں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ تم ایسے، میرے اپنی ذات کے عیوب رکھ رہا ہوں، تم میں تو نہیں۔ اگر میں میرے ان دوستوں سے پوچھوں کہ جس رب کی طرف ہم دعوت دے رہے ہیں، کیا 3 تسبیحاں بیٹھ کر ہم پڑھتے؟ کیا قرآن کی تلاوت پابندی سے روزانہ ہماری ہوتی؟ کیا 15 منٹ کے لیے بیٹھ کر اللہ سے دعا کی توفیق ملتی ہے؟ کہاں ہیں ہم پیارو؟ ہم کون سے دھوکے میں پڑے ہوئے؟ لیکن مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ صبح جہاں ہوئی وہاں ہمارا سر ہے، ہمارا رب بہت کریم، 70 سال کا بوڑھا گناہوں میں زندگی گزار چکا اور گاتا رہا، موسیقی کرتا رہا، اور جب 70 سال ہو گئے، آواز بیٹھ گئی، سب کچھ ہوا، کوئی بلاتا نہیں ہے، اس حال میں بھی یہ گناہ کرتے کرتے اس رب کے پاس گیا کہ رب اب کوئی میری نہیں سنتا، تو میری سن لے۔ رب نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ہمارا رب بڑا ہی قدردان، بڑا ہی قدردان، لیکن بندہ کہہ تو کرے،
बंदा किसी फैसले पर तो आए। इसलिए बस मेरे दोस्तों, इस वक्त में मेरा ये मजमू, आपको ताज्जुब होगा ये आज 4 महीने की तस्वीर दी सकता, आज बैरून की भी सकता नहीं, बहुत की हमारी जड़ें सूख रही थी मेरी और आप, और जड़ सूखेगी तो फिर इस दरख्त को तो सूखना ही। हम अपने आप को तबलीग में समझते हैं, ये धोखा है। आज किसी फैसले पर आना है। इस मजमे में देखो, किसी को रस्मन में नहीं कह रहा हूं, अंदर से मेरी बातें सुनी आपने, मेरी गुजारिश सुनी, मेरी भीख सुनी आपने। इस मजमे से बस ये बुनियादी आमाल जो है, ये आमाल के लिए मैं आज चाहता हूं कि हमारा साथी ये तय कर ले, दुनिया पलट जाए, हालात कुछ भी आ जाए, लेकिन ये आमाल दावत जो है इसको मैं नहीं छोड़ूं। खाली इंशाअल्लाह, खाली इंशाअल्लाह तुम कुछ न कुछ ऐसा करना नहीं हो गई तो हकीकत है। अब इस मजमे में से पक्की बात, मैं तो कसम नहीं दिलाता, बाद में तो जी क्या करते आदमी तय करे साहब आज। अब इसके बाद मैं तुमसे 4 महीने की बैरून की तश्कील नहीं करता कि साहब मेरे पास पैसे, ये सारी वो चीजें हैं जो आसान है और हम बेसाब कर सकते हैं ऐसी, लेकिन अंदर का आत्म नहीं है करने का, नहीं हो रहा, और नहीं होने की वजह से दूसरों को तो छोड़ो हमारा बहुत बड़ा नुकसान है। इसलिए आज मैं इस मजमे से चाहता हूं कि हर आदमी अपनी जात के मुतालिक फैसला करे, औरों का नहीं। मैं नहीं बस पूछता तुम कितनी जमातें निकालोगे, हर आदमी, मेरी जमात मुझे 3 दिन की खुद बनानी है, मुझे अपने गश्त में खुद जाना है, औरों को लेना है, मुझे दूसरे गश्त में खुद जाना है, दूसरे गश्त में मेरी मर्जी से नहीं, मुझे जहां मशवरे से कहा जाएगा वहीं जाकर गश्त करूंगा, वहीं जाकर मेहनत करूंगा। इसलिए कि एक बात सुन लो मेरे दोस्तों, यह आमाल दावत जो है उसकी जान है, कुछ चीजें जान देती है, कुछ चीजें, ये माइक का आवाज आ रहा है आपके पास, लेकिन ये वायर असल नहीं, असल जो इसके अंदर में है वो करंट है। अगर करंट है ठीक है, करंट नहीं दिखती। आमाल दावत में असल जो चीज है उसकी जान वो मुजाहदा है। अगर मुजाहदा नहीं है तो फिर मशवरा नहीं है, प्लानिंग। जो भी हालात होंगे मेरा रब मेरी मदद करेगा। इस मजमे में जितने साथी बैठे, ए बच्चे, ए जाने वाले, बैठो, तुम हमारा सत्यानाश करने आए हो। ये मजमा आज किसी फैसले पर आओ, फैसले पर आओ, रुख बदलना। और अल्लाह ने ये खेड़ा जिला तुम में बहुत सी इस्तेदादें रखी, तुम नहीं जानते। तुम में क्या इस्तेदादें हैं तुम नहीं जानते, हम जानते। अल्लाह ने तुम्हारे जवान में क्या स्पीड रखी, तुम्हारे लोगों में किन किन हालात में। जो मुझे याद है, जोन की जमातें मैंने 2010 में रखी थी, ये फजल जी खड़े होकर बोल, साहब सोची ने बोलो केवी रीति जब हुआ, और तुमने करके दिखाई। 2002 के वक्त में पूरे गुजरात का सफर हुआ। जब मैं आनंद पहुंचा हूं, 6 बजे कर्फ्यू लग जाता था, दोहर की नमाज के बाद आमतौर पर बात होती थी, इसमें हम नकद जमात बनाते थे। खेड़ा जिला को जानता हूं। मैंने अपने साथियों से ये कहा कि मुझे यहां से 2 जमातें बनानी है, आज नकद 4 महीने। एक जमात बन गई। अब मैंने उन साथियों को, जो साथी अपने देहातों से लूट करके यहां आनंद में आकर पड़े हुए थे, खैमों में पड़े हुए थे,
ان کا گھر بھی ان کی بیوی بچوں کے ساتھ آئے ہوئے، ان کا اللہ کی مدد اسی پر آئے گی. ان ٹوٹے پھوٹے اجڑے ہوئے میں سے مجھے جماعت بنانی ہے چاہیے، نقد کل جانا. تم میں وہ نوجوان بہت سے ہوں گے جو اس وقت کھڑے ہوئے تھے اور جماعت بنی اور دوسرے دن نکل گئے. خدا کرے میرا یہ سلسلہ ایک نمونہ بن جائے پورے گجرات کے لیے. اب بنیاد مضبوط ہوگی اور قربانی کے ساتھ ہوگی، نتیجہ میرا رب بہت جلدی لائے. اب طے کرو اور فیصلہ کرو کون ہے. دیکھو رسمن کھڑا ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اپنی ذات سے یہ بنیادی اعمال ہر حال میں اپنی ذات سے کروں گا، رسم کے طور پر نہیں. خود محنت کروں گا اور خود اپنی جماعت 3 دن کی بناؤں گا اور خود گشتوں میں جہاں مشورہ ہوگا کروں گا. میں اس کے لیے تیار ہوں. جو آدمی تیار ہو اللہ کو حاضر ناظر سامنے رکھ کر کے ہمت کے ساتھ کھڑا ہو. کون تیار ہے؟ کرو فیصلے. اٹھتے جاؤ، میں نہیں بولوں گا، میں نہیں بولوں گا انشاءاللہ.